बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है अली असगर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अली असगर ऑफिशियल। नाज़रीन, टीएलपी का धरना और कुछ कागजात जो पीएम इमरान खान के पास हैं उन पर सिग्नेचर का ना होना और तहरीक इंसाफ जिनकी हुकूमत है इस वक्त मौजूदा और अफवाज पाकिस्तान में कुछ इख्तलाफात हैं उनके बयान सुनना, ये बहुत सी चीज़ें एक दूसरे के साथ मैटर करती हैं, ऐसा लगता है अवाम को। क्योंकि हर शख्स सियासी तो नहीं होता, उसका एक अपना तज़िया होता है, तो वो अपने तज़िये के मुताबिक जो सोचता है तो उसको लगता है कि शायद ऐसा ही हो सकता है ऐसा ना हो, लेकिन सियासी नज़रिए से कुछ और मामलात होते हैं और आम पब्लिक की जो उनके अलग से तज़िये होते हैं कि ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है। और सुनने में आया था कि इनके मामलात एक ही हैं, ये टीएलपी का धरना और इनका जो मार्च और सिग्नेचर पर साइन का ना होना। तो सोचा क्यों ना मैं भी अपना थोड़ा सा इख्तिलाफ रखता हूँ, जिस तरह ये बातें सुनता हूँ मैं उनमें से। तो कन्फ्यूज़न दूर करने के लिए मैंने सोचा चलो एक वीडियो बनाता हूँ जिस पर डॉक्टर शाहिद मसूद साहब जो जीएनएन पे प्रोग्राम में आते हैं, उनसे मेरी ये गुजारिश है कि ज़रा ये कन्फ्यूज़न दूर कर दें। मुझे भी कन्फ्यूज़न आए और आवाम भी सोचती है, तो चलो ज़रा वो किसी प्रोग्राम में आके थोड़ा सा क्लियर कर दें हमें, ताकि हम जो सोचते हैं शायद वैसा ना हो। वो एक अच्छे रिपोर्टर हैं, तज़ियाकार हैं, उनकी मालूमात काफ़ी ज़्यादा है हमसे, उनके सोर्सेस काफ़ी ज़्यादा हैं, तो वो अच्छे तरीके से इस बात को समझ पाएंगे। और मैं चाहता हूँ कि वो किसी प्रोग्राम में आएँ और आकर ये कन्फ्यूज़न दूर करें। जिस तरह मरियम नवाज ने कहा था कि इमरान खान जिस थाली में खाता है उसी में छेदता है, और इमरान खान को जो लेकर आए थे अब उनको नज़ारा आ गया, वो बहुत पछता रहे हैं अब इनको लाके कि हम नलायक को ले आए हैं, चखो इसका मज़ाब। ये बातें जो मरियम नवाज ने की। इसके अलावा फिर जो सुनने में ये आया था कि इमरान खान के और पाक फौज के दरमियान थोड़े इख्तलाफात चल रहे हैं, तो इनको लेकर थोड़ा कन्फ्यूज़न था मैं भी। तो मैंने इसलिए डॉक्टर शाहिद मसूद साहब से कहा कि आप आएँ किसी प्रोग्राम में ये कन्फ्यूज़न दूर करें, क्योंकि टीएलपी के धरने के पीछे यही सुनने को आया था कि कुछ सिग्नेचर वगैरह नहीं हो रहे, जो इमरान खान के पास कुछ कागजात हैं जिन पर साइन नहीं हो रहे, उसकी वजह से ये लब्बैक वालों ने धरना दिया है और ये मार्च किया है। और इनको इमरान खान को प्रेशराइज किया जाएगा और फिर कुछ पेपर हैं उनके पास, वो कौन से पेपर हैं ये तो शाहिद मसूद साहब बता सकते हैं कि कौन से पेपर हैं। अगर नहीं है तो शायद गलत फहमी होगी आम लोगों की, क्योंकि आम लोग को सियासी नहीं होते कि अच्छे तरीके से सोचें, वो जो नज़र आता है उस पर बात कर देते हैं। नज़र तो वजाहत यही आ रहा है लोगों को, जो सुनने में आ रहा है, हर बंदा यही कर रहा है कि इमरान खान के पास कुछ कागजात हैं, वो उन पर साइन नहीं कर रहे, तो उसकी वजह से ये टीएलपी वालों को कोई इशारा कर रहा है, जिस इशारे पर ये निकले हैं, इन्होंने मार्च किया है। और अगर इनका मार्च किसी तरह भी रोक लिया गया, इनके साथ मामला तय कर लिए गए, तो ये मामला वो होंगे कि जिन पर इमरान खान साइन नहीं कर रहा, शायद उनको मुतमईन कर लिया जाए कि आप इन पर साइन कर दें, वरना ये मामला और ज़्यादा बिगड़ जाएंगे और फिर ये आपके हाथ से निकल जाएंगे। तो अगर तो एक हफ्ते के अंदर अंदर किसी भी कागजात पर इमरान खान साइन करता है, तो इसका मतलब ये जो अफवाहें उड़ रही हैं बिल्कुल सच हैं। अगर वो नहीं करता तो फिर हो सकता है कि हमारी गलत फहमियाँ हों, इसके पीछे कोई और वजह हो। तो डॉक्टर शाहिद मसूद साहब से मैं गुजारिश करता हूँ कि प्लीज़ आएँ किसी प्रोग्राम में और आकर इस कन्फ्यूज़न को दूर करें, क्योंकि उनके रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं और वैसे बहुत पुराने सहाफ़ी हैं, बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं, मैं उनकी बहुत इज़्ज़त करता हूँ। तो शाहिद मसूद साहब आएँ प्रोग्राम में किसी में और ये बताएं क्या टीएलपी का धरना और जो इख्तलाफात चल रहे हैं इमरान खान और फौज के बीच में, हुकूमत पाकिस्तान के बीच में, और जो ये कागजात के सुनने में आ रहा है कि कोई साइन वगैरह करवाने के लिए इन पर प्रेशराइज किया जा रहा है, क्योंकि इमरान खान को पहले भी प्रेशराइज किया गया था। जब नवाज शरीफ को मुल्क से बाहर निकाला, इसको भेजने का फैसला इमरान खान का तो नहीं था ना, ये किसी और का फैसला था, तो इमरान खान इस पर मान नहीं रहे थे। और इमरान खान साहब बार बार आकर कह रहे थे
کہ جو NRO دے گا وہ ملک کا غدار ہوگا. پھر اس کو NRO ملا نواز شریف کو، جس NRO کے تحت وہ باہر گئے ہیں. تو کس نے اب دیا، کون ہے ملک کا غدار، یہ تو میں نہیں جانتا. لیکن عمران خان کا یہ فیصلہ نہیں تھا. ہاں فیصلہ انہوں نے مان لیا تھا، وہ الگ بات ہے کہ جو ان کو نہیں ماننا چاہیے تھا. اور آج بھی یہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ فیصلہ غلط تھا، اور اس وقت بھی اس نے کہا تھا غلط ہے، کیونکہ نواز شریف کا باہر جانا، ایک NRO دے کر اسے باہر بھیجنا، یہ ملک سے غداری ہے. اس وقت بھی کہا تھا اس نے، اور آج بھی اپنے فیصلے پر قائم ہے کہ نواز شریف کو باہر بھیجنا غلط تھا. NRO تو خیر ہوا تھا، اب کوئی مانے یا نہ مانے، کیونکہ NRO کے بنا تو ایک مجرم اس طرح جلسے نہیں کر سکتا جس طرح یہ مریم نواز کر رہی ہیں، اور جس طرح یہ ٹریٹ کر رہی ہیں، حکومت کو ہٹ کر رہی ہیں، افواج پاکستان کو ہٹ کر رہی ہیں. تو یہ بنا کسی NRO کے تو نہیں ہو سکتا، ورنہ تو لاکھوں مجرم پڑے ہیں جیلوں میں. یہ کوئی انوکھی تو نہیں ہے جو قانون اور آئین سے اوپر ہے. تو کوئی NRO تو ہوا ہوگا اس وقت بھی، لیکن عمران خان کا وہ فیصلہ نہیں تھا. ہاں عمران خان نے فیصلہ مانا تھا. اب وہ کس طرح مانا تھا، کیوں مانا تھا، کیوں پریشرائز ہو کر مانا تھا، کیونکہ کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں جو ملک کے لیے کرنے پڑتے ہیں، انسان خود کی ذات کے لیے نہیں کر سکتا بڑے عہدے پر بیٹھ کر. تو وہ فیصلہ جو مانا تھا عمران خان نے، وہ آج بھی اس پر قائم ہے کہ وہ غلط تھا. تو آج کون سا ایسا کام ہے جو عمران خان صاحب نہیں کرنا چاہتے اور ان سے کروایا جا رہا ہے؟ اگر وہ نہیں کرتے تو اس کو پریشرائز کرنے کے لیے یہ مارچ وغیرہ بھی کروائے جا رہے ہیں. یہ ہو سکتا ہے ہماری غلط فہمی ہے، اس کے پیچھے کوئی اور وجہ ہو سکتی ہے. ہاں ہمیں تو یہ لگتا ہے کہ اگر کسی ہفتے کے اندر کاغذات پر سائن کر دیتا ہے تو ہو سکتا ہے پھر یہ پریشرائز کرنے کے لیے ہی دھرنا تھا، اور وہ پریشرائز کامیاب رہا ان کا. تو دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے کا. تو میں گزارش کرتا ہوں ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب سے کہ آئیں کسی پروگرام میں اس پر بات کریں، تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ ایسا کون سا کاغذات ہے جس پر سائن کرنے کے لیے اتنا بڑا ہنگامہ ہوا. مجھے بھی افسوس ہوا جو گاڑیاں پولیس کی توڑی گئی ہیں، کیونکہ وہ نہ تو پولیس کے پیسے کی تھی اور نہ حکومت کے پیسے کی تھی. وہ میرے اور آپ کے پیسے کی تھی، عوام کے ٹیکس کے پیسے کی تھی. اور اس کو جس طرح سے توڑ پھوڑ دیا، اب وہ نہیں لیں گے تو کس کے پیسے سے لیں گے؟ ہمارے پیسے سے لیں گے، میرے پیسے سے، آپ کے پیسے سے. ان کو کوئی فرق نہیں پڑا. اسی طرح جس طرح وکیلوں نے احتجاج کیا تھا، ہاسپٹل میں جا کے 117 بندوں کی جان لے لی تھی انہوں نے. کسی کے آکسیجن اتار دیے تھے، تو کسی کی ڈرپیں اتار دی تھی. تو بہت سے مریض تو اسی طرح دوائیاں جن کا علاج چل رہا تھا وہ علاج نہ ہو پایا ان کا، پریشرائز ہونے کی وجہ سے، توڑ پھوڑ کی وجہ سے. وہ ٹوٹل تعداد ان کی 117 بن گئی تھی. تو کیا بنا ان کا آج تک کچھ پتہ نہیں چل رہا. تو ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب سے گزارش ہے کس طرح کے جو ہنگامے ہوتے ہیں ان کے پیچھے بیک گراؤنڈ کچھ اور ہوتا ہے تو ہمیں بتائیں، تاکہ ہم بھی اس پر تھوڑی سی اور سرچ کر سکیں کہ جو بے قصور مارے جاتے ہیں، نقصان جو ہوتا ہے وہ عوام کا ہوتا ہے، عوام کے ٹیکس کے پیسے سے لی ہوئی چیزوں کا نقصان ہوتا ہے. تو معاملات تو ان کے اپنے ہوتے ہیں، یا پھر ہمیں کوئی غلط فہمی ہے، یہ کوئی حادثہ تھا، اچانک لوگ اٹھ کھڑے تو اس لیے ہنگامہ ہوا ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. جب تک یہ جواب آتا ہے تو پھر میں ایک اور ویڈیو اسی بات پہ کروں گا. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.